बाकी हजरात? अब वक्त लगता है, कुछ लोग नमाज से फारिग होंगे, तरावी पढ़ेंगे, थोड़ा टाइम लग जाता है। और आज नहीं, आज रात है तो वैसे भी थोड़ी सी मसरूफियत आज तो रहती है। तरावी का मामला भी था ना, आज तो हाँ, तरावी वही खत्म कह हो रहे गई हैं कि आज से। तरावी भी हाँ, रहती है और आज चांद रात है तरावी का और हाँ कल सुबह की हाँ तैयारियां भी हैं, बच्चों में जोश रहता है। जी जी हाँ हाँ जी, जी। चांद रात है तो कुछ लोगों में वो की आवाज आ रही है आप लोग को? हाँ, हमारे को तीनों, हम चारों जन तो बहुत क्लियर हैं, एकदम साफ सुथरी है। जी जी जी, ठीक चलिए है, तो कैसा आप लोग आज ये शुरू कर दीजिए आप। हाँ जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाह करते हैं। तो आज 21 से 24 तारीख के दरमियान जो प्रोग्राम चल रहा था पोएट्रिक आत्मा और गजल मुबारक पेजेस पर, उसका ये आखिरी दिन और अलविदा रमज़ान और ईद की मुबारकबाद, के खास मुबारकबाद आप लोगों के लिए ईद की। और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अता वारिस साहब आदाब। वालेकुम सलाम जी, अता वारिस भाई, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम वालेकुम अस्सलाम, आप तमाम को आदाब और ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपके लिए भी मुबारकबाद भाई। चलिए, अतावारी साहब भी जुड़ गए। ये 24 तारीख का प्रोग्राम जिसमें हम सभी यहाँ इकट्ठा हुए, इस बाबरकत महफिल पाक का हम सभी हिस्सा बने हुए हैं, ये हमारे लिए बहुत ही फख्र की बात है। किस मतलब खुश नसीबी की बात है, हम सब यहाँ इकट्ठे हुए हैं। और आज महफिल नाते पाक में आप सबका खैर मकदम है। ये बड़ी बाबरकत साआतें होती हैं जिसमें हम ज़हे नसीब किस्मत वाले हैं, प्रॉब्लम मुकद्दर नेट के सिकंदर हैं। बेशक बेशक। नेट प्रॉब्लम बता रहा है, थोड़ी नेटवर्क भी नहीं मिल रहा है इधर। 2 मिनट रुकना आप लोग। जी जी, हम लोग तो जी जी, नेटवर्क प्रॉब्लम बता रहा है इधर। अतावारी साहब को कुछ दिक्कत आ रही है। जी जी जी, कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम है उनका। तो आज के हमारे प्रोग्राम के हमारे गेस्ट हैं डॉक्टर सागर त्रिपाठी जी, मुजम्मल अब्बास शजर साहब, हाफिज, और जो शुरा हजरात हैं उनकी फहरिस्त में नाम हैं हमारे हाफिज शहंशाह रजा साहब, अता वारिस साहब, हनीफ चिश्ती, शफक नैयरी साहब, शादाब जावेद साहब लखनऊ, और शाहिद असलम खालिदी साहब, और रफ़ीक नागौरी साहब, और फैज़ान रज़ा साहब। ये हमारे आज के शुरा हजरात हैं जो एक नाते पाक, और अगर उनके पास अलविदा से मुतालिक कोई कलाम होगा तो वो सुनाएंगे इंशाल्लाह। तो उम्मीद है कि ये प्रोग्राम बहुत ही कामयाब होगा। आप सबकी दुआएं चाहिए, आप सबकी शिरकत चाहिए, आप सबका भरपूर हमें ताउन चाहिए। मैं आगाज़ करता हूँ एक दुआई कलाम के साथ, आप सबकी दुआएं चाहता हूँ जनाब जी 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 इरशाद। मोहब्बत से कबूल फरमाएं कि तेरी शान सबसे जुदा या इलाही, बेशक, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। शान सबसे जी, तेरी शान सबसे जुदा या इलाही, जी सुभान अल्लाह। अता हो मोहतरम। तेरी शान सबसे ऊंचा है इलाही। ये अता कीजिए। सर आपका माइक बंद है। आपको सुन रहे हैं? हेलो। जी जी, सुनाई दे। लग रहा है सर लेफ्ट हो गए। नहीं, कभी कभी नेटवर्क की, अता भाई नेटवर्क उस इलाके में थोड़ा सा, और वैसे भी आज भीड़ का दिन है तो जी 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 नेटवर्क होते हैं उनके ऊपर लोड ज्यादा रहता है। जी जी लोग बहुत ज्यादा मैसेजेस भेजते हैं, एक दूसरे को दुआएं भेजते हैं। हाँ हाँ। अता वारिस साहब, आप कहाँ रहते हैं?
جی میں ابھی دموئی میں رہتا ہوں، وہ غلام دموع میں سر تقریباً، جی ہاں آس پاس کے محلے میں رہتے ہیں غلام سر، تقریباً ہم سے دور ہے تھوڑی۔ ہمارا آبائی جی وطن تو سلطان پور ہے، اور تعلیم ہم نے الہ آباد یونیورسٹی سے 72 میں ہم نے ایم اے کیا تھا۔ فراق صاحب ہمارے استاد محترم تھے، وہ میرے دادا حضور تھے، فراق ارے گورکھپوری۔ واہ، اچھا اچھا، کیا بات ہے. اچھا ہم نے 72 میں ایم اے کیا تھا وہاں سے۔ پھر دادا حضور تھوڑا بڑے لوگوں میں شمار تھا ان کا، تو سازش کر کے بمبئی کے میئر صاحب کے ساتھ ہم کو امریکہ پڑھنے کے لیے بھیج دیا، یہ ارے کہہ کیا کے کہ بات، 15 دن کی چھٹی کے لیے۔ وہاں گئے تو پتا چلا کیمپس کی فیس یہ سب بھر دی گئی تھی، اور 2 سال مجھے رہنا پڑا۔ حالانکہ سرٹیفکیٹ تو میں MBA لے کے آیا، لیکن وہ ایک کسک ٹیس زندگی بھر رہی، کیونکہ میں ماں کو چڑھا کے گیا تھا۔ یہاں سانتا کروز میں ہمارا بنگلہ جہاں ہے، وہیں سے ان دنوں پلین اڑتا تھا۔ میں ماں کو بار بار چڑھا رہا تھا، دیکھ بڈھی، میں اسی تیرے آنکھ کے سامنے ابھی جاؤں گا، لیکن مجھے کیا معلوم کہ اگلے بار میں 2 سال کے لیے وہاں اٹکنے والا ہوں۔ اور بالکل رات میں ایسے اٹھ کے سوٹ ووٹ پہن کے نکل گیا تھا۔ ہمارا ایک نعت پاک کا مجموعہ ہے بھائی جان، حضرت یہ دیکھیں آپ، جی جی صاحبان رحمت، سبحان اللہ، جی جی. اس میں 200 نعت شریف ہیں، سبحان اللہ، اور کیا بات ہے، اس کا ترجمہ جو ہے، یہ ایک اس کا ٹرانسلیٹریشن ہندی میں بھی ہے۔ اس کی اب تک اچھا اچھا. 32,000 کاپیز ہم نے تحفے میں لوگوں کو دی۔ اس میں ہدیہ نام کی چیز نہیں ہے، جی یہ جی محبت ہی اس کا صدقہ ہے، محبت ہی کی ہے۔ اور اس میں سبحان اللہ، میں نے 5 شرائط رکھی ہوئی تھی کہ آپ کے محلے میں اگر کوئی بچیوں کا مدرسہ ہو تو بچوں کو یونیفارم آپ دے دیں، یا کوئی حاملہ خاتون کہیں مصیبت میں آپ اسے اسپتال پہنچا دیں، مسجد کی کوئی خدمت کر دیں، تو اسی کو اس کا ہدیہ مان لیا جائے گا۔ اس کی میں جی نے ہندوستان کے 5,000 مساجد اور 5,000 مدارس کو، یہ اردو اور ہندی کا یہ جوڑا، ہر جگہ اس کو، مطلب ہر جگہ اس کو میں نے بطور تحفے، یعنی خدا بخش لائبریری سے لے کر کے دارالعلوم دیوبند تک، بریلی سے لے کر کے غوثیہ گھرانوں تک، ہر جگہ اسے بھیجا ہے۔ دنیا کے مختلف گلف ممالک میں، خلیج ممالک میں، ہر جگہ اسے بھیجا۔ اور ایک بڑی نایاب چیز ہمارے پاس ہے، بغداد شریف کے جو حضرت غوث اعظم رضی اللہ سید عنہ، الجواہری القادری حضرت، سید الجواہری اچھا القادری حضرت، تو وہ خود یہاں تشریف فرما جب ہوئے تھے، تو قریب 20 کلو کھجور اور ایک کندورا، وہ جھبا کے والا، اور حضرت حسین کے قالین کا، ان کے قالین کا 1 فٹ کا ایک ٹکڑا بھی لے آ کے دیے، جو میرے لیے بہت بیش قیمتی چیز ہے، سبحان اللہ، بہت سبحان نایاب اللہ، وسطوں میں بہت۔ ہاں، اور اگر آپ ایسے دیکھیں گے تو میرے گھر میں ہر کونے میں وہ دیکھیں، سب سے اوپر مقدس قرآن شریف رکھا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، کیا بات، ہاں، ماشاء یہ اللہ، ہمارے ہاں ہمارے مسلمان بھائی، اس بار تو لاک ڈاؤن ہے، ورنہ میرا ایک میری اپنی پرسنل لائبریری ہے، یہاں پہ بھی دیکھیے وہ پیچھے محلہ رکھا ہوا ہے، اور کعبہ جی جی شریف کا نشان ہے۔ ہمارے ہاں آنے والے اس علاقے کے مسلم بھائی کو، بہت سارے ایسے دوست ہیں میرے کہ ارے بھائی یار افطار کا وقت ہو، کام کریے نا، ساگر صاحب کے یہاں چلے چلتے ہیں، تو آب زمزم کیا اور بات، سعودی کھایا کھجور اور چٹنی روٹی جو بھی میری بساط ہوتی ہے وہ رکھ، ہم رہیں یا نہ رہیں، لوگوں کو اتنا بھروسہ ہے کہ شریعت سے جو جائز ہے اور جو احتیاط اعتماد کرنا چاہیے وہ سب یہاں رہے گا۔ جی چلیے ہم دیکھیے لوگ ہماری ویسے نسبت میں بھی بنیادی ہوگا طور تو پر، آپ کے یہاں جی نہ جی آئیں بھائی گے جان، کبھی. ارے تو میں نے برحق کہا بھائی ہماری صاحب آپ نسبت کا، میں بھی ہوگا تو حاضر ناگوری ہوں گے صاحب ضرور. کبھی بھی تشریف لائیں۔ جب ہم ہندوستان میں رہتے ہیں نا، تو کم و بیش جی مہینے میں 7-8 نشستیں تو ہوتی ہیں میرے گھر پہ۔ ارے کیا بات، ماشاء اللہ، وہ ایک جنون ہے میرا، ہمیں ہاں بہت شوق ہے ویسا، ہمارے یہاں بر صغیر سے جو بڑے شعراء حضرات، اساتذہ سخنور آتے ہیں، تو ایک رسم سی ہے کوئی، چلیے ساگر صاحب کے یہاں، اچھا سیٹرڈے سنڈے اگر ہم، بس اتنا پتا ہو کہ ہم ممبئی میں ہیں،
تو کچھ آپ جیسے جو بہت قریبی یار دوستوں پوچھتے بھی نہیں, وہ چپ چاپ چلے آئیں گے, ان کو معلوم ہے کہ 10 لوگ تو وہاں مل ہی جائیں گے, تو نشست تو ایسے بھی ہو جانی ہے. جی جی. اچھا حضرت آپ جی کہاں تشریف رکھتے ہیں؟ میں تو اجین سے ہوں, رفیق ناگوری. نہیں, آپ رفیق بھائی آپ کو تو جانتا ہوں ناگوری صاحب, یہ ہمارے مہمان جو ہیں بزرگ شاہد اسلم, یہ بھوپال سے ہیں. بھوپال. اچھا شاہد اسلم تو بتائیے, آپ تو مخاطب. شاہد جی اسلم جی صاحب کے ساتھ ہم نے اردو اکیڈمی کا مشاعرہ پڑھا تھا وہاں پر بھوپال میں. اچھا. بھوپال جی میں جی اردو اردو اکیڈمی کا اکیڈمی. ناشتہ مشاعرہ جی جی اس وقت ماشاء اللہ. ساتھ ہوا تھا. پہلے رمضان. نہیں صاحب, بھوپال تو بڑا تاریخی شہر ہے, پوری دنیا میں اپنے آپ میں انوکھا شہر ہے, جہاں راجکماریوں کو یہ رتبہ حاصل ہے کہ انہوں نے سلطنت چلائی ہوئی ہے. اور آپ کے ہاں کئی جو لوگوں نے بھوپال کے جی اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ شہر بیگمات نہیں ہے بلکہ شہر مومنات ہے. بالکل صحیح کیا کہا بات آپ ہے. نے. اور بالکل صحیح کہا آپ نے. ہم اکثر اکیلے جاتے ہیں, اب تو تھوڑا پکڑ میں آ جاتے ہیں کیونکہ انجم بارہ بنکی ہیں, منظر بھوپالی کے ساتھ ہم نے پوری دنیا میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, ہم نے حضرت کم و بیش 2,500-3,000 مشاعروں میں شرکت ہے ہماری, اور 40 ممالک ایسے ہیں جہاں ہم نے نعت شریف پڑھی ہوئی ہے. ماشاء اللہ. بہت اچھے, بہت یہ اچھے. اللہ ماشاء کے اللہ, لاکھ سبحان احسان اللہ. ہے, یہ اس کا مولا ہے, اس کا کرم ہے, ہم تو ادنا سے انسان ہیں. لیکن آپ کے ہاں جو چٹوری گلی ہے, وہاں کا کھانا, بھوپال کا کھانا, اس کا جواب نہیں تھا. آپ کے ہر شاعر جو بھوپال آتا ہے وہ گلی کو یاد رکھتا ہے. جی حضور. میں کہا جو شاعر بھوپال آتا ہے وہ گلی کو یاد رکھتا ہے. نہیں بھائی صاحب, وہ کچھ وہاں کا ذائقہ ہی کچھ ایسا ہے کہ وہ دوسری جگہ نہیں مل پاتا ہے. ہم تو بہت زیادہ وہاں آتے ہیں, جی کیونکہ ای ٹی وی کے مہتاب عالم میرے بہت اچھے دوست ہیں, انجم بارہ بنکوی دوست ہیں, منظر بھوپالی صاحب دوست ہیں, اور آپ کے ہاں وہ برکت اللہ یونیورسٹی میں پچھلے سال میرا وہاں پہ ہم کو سمان دیا گیا تھا, میرا ظاہری طور جی پہ استقبال ہوا تھا. جی. پھر آپ کیا وہ جو جناب ہے وہ کچھ پولیٹیکل بڑے کیا نام ہے, کچھ آپ کے یہاں کے ایم ایل اے یا کچھ تھے, ان کے دولت قدے پہ ہمارے اعزاز میں بڑی نشست بہت اچھی ہوئی تھی. ہاں عارف مسعود صاحب ہوں گے گوئل. شاید. جی. لیکن بڑا پیارا شہر ہے, آپ کے یہاں کے لوگ مہمان نواز بہت ہیں. جی بھوپال کی خمیر میں ہے وہ. سچ کہہ رہے ہیں, بھوپال بالکل بجا فرمایا آپ نے. اور بھوپال کا شعر و ادب بھی بہت مشہور ہے. ارے بھوپال باپ جو رے ہے جی باپ, ارے صاحب, زبردست. ہم تو آج بھی مانتے ہیں کہ خالص ادب کا مرکز دور حاضر میں ذرا سی وہاں پہ کچھ جیسے مشاعرے باز لوگ ہو گئے ہیں, ورنہ سچ کہیں تو کہنے کو تو لکھنوی اسکول آف تھاٹ, دہلی اسکول, حیدرآباد دکن کا نام آتا تھا, یا برہان پور کو دروازہ دکن کہا جاتا تھا, دارالسرور کہا جاتا تھا. لیکن جو کیفیت, روایت, جو تہذیب اردو ادب کی جو آبیاری بھوپال میں ہوئی ہے, بہت مشکل سے دنیا میں. آئیے دموہی صاحب آگے. جی حضرت. ادیب جی بھائی بالکل شروع صحیح کیجیے. بجا فرمایا. دموہی صاحب حکم دیں. پروگرام کا آغاز. ادیب بھائی. ہاں. آواز نہیں آ رہی. ہاں ابھی آواز چلی گئی تھی. جی آپ کی آواز نیٹ ورک پرابلم. ہماری آواز سنائی پڑ رہی ہے؟ ہاں اب آنے لگی. جی جی اب آنے لگی. جی حضور. جی جی حضور. حضرت حکم دیں. جی جی عنایت کیجیے. جو حکم آپ کہیں. جی اجازت ہے حضرت. جی ڈاکٹر صاحب. جی یہ ماہ رمضان کی چاند رات, اور دو دن قبل ہمارا آخری جمعہ, اس کی رحمتوں کا سایہ اس سال کے لیے ہم سے جدا ضرور ہوا ہے, لیکن ہم سب منتظر رہتے ہیں ایک سادہ سی نظم, ایک آدھ قطعات نعتیہ, اور
दो छोटी सी गजलें। इजाजत हो हजरत, मैं चाहता हूं कि इजाजत हमको भोपाल के ही जरखेज जमीन से मिले। जी जी इजाजत है? जी जी हुजूर। जी जी बिल्कुल जरूर आंखों में जी मदीने की जमी रखता हूं, हाँ हाँ हाँ, आंखों में मदीने की जमी मदीने रखता की हूं, जमी रखता हूँ, आंखों में मदीने की जमी रखता हूं, एहसास में फिरदौसे बरी रखता हूं। क्या मैं बात है, सच सुभान का अल्लाह, बरहमन हूं इसलिए सागर, मेराजे मोहम्मद पे यकीन रखता हूं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, मेराजे सुभान मोहम्मद अल्लाह, पे सुभान यकीन रखता हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अर्श आजम पे गए जिस दम मोहम्मद मुस्तफा, सल्लल्लाहु अर्श तआला अर्श आजम आजम पे गए जिस दम मोहम्मद मुस्तफा, सल्लल्लाहु बख्श से उम्मत के बारे में हुआ जो फैसला, लौटे माशाल्लाह, जब अर्शे मुअल्ला से शहनशाहे अलम, साथ में लाए नमाजे पंजगाना मरहबा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान और अल्लाह, एक शाहकार दी का क्या खूब, तसव्वुर ही बहुत है, सरमाए यकीन का तसव्वुर ही बहुत है, उस पाक सर जमी पे कदम रख नहीं सकता, उस पाक सर जमी का तसव्वुर ही बहुत है। अभी अभी आखिरी जुमा हमसे रुखसत हुआ है। एक नज्म बिल्कुल सादा सी जबान में है कि माह रमजान का ये आखिरी मुकद्दस जुमा, माह रमजान का ये आखिरी मुकद्दस जुमा अपनी रहमत का साया हमारे सरों पर छोड़कर जा रहा है, हमारे कल्ब को निचोड़कर। अल्लाह पूरे अल्लाह साल अल्लाह, भर के बहुत लिए जुदा हो माशाल्लाह, रहा सुभान है अल्लाह, सुभान, हमसे, हमें अपनी शफकतों से नवाज कर अलविदा कह गया है हम अल्लाह सब के अल्लाह, महबूब जुमा, मुतमईन हैं हम सब, मुंतजिर भी रहेंगे इंशाअल्लाह अगले आने वाले रमजान में अपनी बसीरतों, सखावतों, अजमतों के साथ तय शुदा वक्त पर आएगा, हमारे सरों पर इंशाल्लाह, साइमा बनकर फिर से हम रोजे रखेंगे, नमाजें अदा होंगी, सवाब के नए गोशे खुलेंगे, फिर हम जश्न ईद मनाएंगे बिना किसी सुभान खौफ अल्लाह, और सुभान, अंदेशे के। ऐ मेरे सुभान महबूब, अल्लाह, फिर आना नए रमजान में, इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, फिर हम सुभान सब अल्लाह, बिठाएंगे तुम्हें अपनी पलकों पर। अलविदा माह रमादान के आखिरी जुमा, अलविदा। माशाल्लाह, क्या कहने अब क्या सुभान अल्लाह, सुभान बेगुनाह अल्लाह। जिंदाबाद, मोहब्बतें, जिंदाबाद, एक जी जी सुभान अल्लाह, सुभान, आप इजाजत दे तो इनायत कीजिए, दो नातिया गजलें जी बिल्कुल इनायत कीजिए, जी इरशाद हम करीने की बात करते हैं, हम करीने की बात हम करीने की बात करते, बस मदीने की बात करते, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिससे या खूब, सुभान अल्लाह, बूए गुलाब शर आए। आवाज कहीं उलट रही है यहाँ से। जिससे बूए गुलाब शर आए, उस बूए गुलाब पसीने शर्माए। की बात उस पसीने की बात करते वाह, हैं, क्या सुभान बात अल्लाह, है, क्या सुभान बात अल्लाह, है, सुभान अल्लाह। उस पसीने की बात या करते खूब, सुभान अल्लाह, सुभान, ओ अर्श तक जो दुआ पहुंचा दे, अर्श तक जो अर्श दुआ को तक जो पहुंचा दे, अर्श तक जो दुआएं पहुंचा दुआएं पहुंचा दे, दे, हाँ हाँ ऐसे हाँ, जीने की बात क्या बात है, सुभान अल्लाह, करते, क्या बात है, सुभान बेशक अल्लाह, बेशक सुभान अल्लाह, बेशक, क्या बात है। सुभान अल्लाह, सुभान ऐसे जीने की बात करते हैं। क्या कहने आंख से उनकी याद में
के आंख से उनकी याद में टपके उस नगीने की बात करते। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। उस नगीने की बात करते हैं। जिससे बन बहुत खूब, सुभान जाए अल्लाह। हाथ अपनी, जिससे बन जाए आक़िबत अपनी, उस खजीने की बात सुभान अल्लाह, सुभान करते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, उस खजीने की बात क्या करते हैं। कहने, सुभान और अल्लाह। मौत जिस जिंदगी पे नाज करे, जिस जिंदगी पे नाज मौत नासरा है साहब, वाह, जिस जिंदाबाद। जिंदगी पे नाज करे, ऐसे जीने की बात करते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या खूब, क्या खूब, सुभान अल्लाह। आका से जान को हर का दस्ते आका से जाम को कर का, हम तो पीने की हम बात तो पीने की बात करते हैं। करते। सुभान अल्लाह, कैसे, सुभान क्या अल्लाह। बात है, वाह। उस खजीने करते हैं, वाह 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 वाह। खजीने वाह। की बात करते हैं, ऐसे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जीने की बात करते हैं, उस पसीने की बात करते हैं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मदीने की बात करते। एक खास तौर पर एक नात शरीफ आप तक पहुंचाना चाहता हूं। हाँ भाई, अस्सलाम जी, वालेकुम। इरशाद। जी जी, वालेकुम सलाम भाई। वो लिंक आई है, लिंक को क्लिक करके अंदर आइए ना, वीडियो चैट लिंक को क्लिक करके आइए ना अंदर। लिंक आई है ना जो अभी लिंक ग्रुप में है, उस लिंक को क्लिक करेंगे तो अंदर आ जाएंगे आप वीडियो में। हाँ, नाम लिख दीजिए, आ जाएंगे अंदर आप। मुशायरा चल रहा है, मुशायरा। जी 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 जी, आप जी, वालेकुम जी, पढ़िए वालेकुम जी। सलाम। जी इजाजत दें हुजूर। इरादा मोतबर है और मैं हूँ, इरादा मोतबर है और मैं हूँ, और मैं हूँ, और मैं हूँ, क्या कहना। मदीने का सफर है, सफर, और मैं हूँ, क्या क्या बात है, सुभान अल्लाह। मैं मदीने का सफर है, मदीने का सफर है, और मैं हूँ, और मैं हूँ, मुअत्तर जज़्बे सादगी है, मुअत्तर जज़्बे पानगी है, महकती रह गुजर है, और मैं हूँ, क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। महकती रह गुजर है, और मैं हूँ, और मैं हूँ, तवाफे गुम दे हजरा के खातिर मुसलसल चश्मे तर है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या खूब, क्या खूब, सुभान अल्लाह। और निगाहे लुत्फ की
حسرت میں آقا نگاہ لطف کی، حسرت میں آقا دعا سے دور سر ہے، اور میں ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ، مدینے کا سفر مدینے ہے، کا سفر ہے اور میں ہوں، اور میں ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ، مدد کیجے یا سلطان عالم، مدد کیجے گا یا سلطان عالم، کہ رستہ پر خطر ہے، اور میں ہوں اور کہ میں رستہ پر، جی رستہ پر کہ رستہ بہت سبحان اللہ سبحان اللہ، پر خطر ہے، اور میں ہوں، اور میں ہوں تمہارے ہجر میں، تمہارے ہجر میں تمہارے ہجر میں، اب میری جاں پر ستم شام و سحر ہے، اور میں ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ، سبحان اللہ اور پریشان حال ہوں، ساگر کروں کیا پریشان، ساگر کروں کیا حیات مختصر ہے، ہاں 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 سبحان اللہ اور سبحان میں ہوں سبحان اللہ، اور میں ہوں، کیا بات ہے، ارادہ معتبر ہے، اور میں ہوں سبحان اللہ، واہ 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 واہ۔ مدینے کا سبحان اللہ، سفر ہے، اللہ کا شکر ہے، اور میں ہوں۔ میں ہوں چلتے چلتے حضرت دو قطعات بہت ہی آپ کی خوب، خدمت میں پیش کرتا ہوں جن کے لیے پوری دنیا میں جانا جاتا ہوں جی کہ جی عنایت ہو عنایت ہو، یوں تو مقبول ہوئے جناب، ہیں عطا کئی گوہر پتھر، ہاں ہاں یوں ہاں تو ہاں، مقبول ہوئے ہیں کئی گوہر کئی گوہر پتھر، پتھر، ہاں ہاں مگر حامل حرمت ہیں دو پتھر پتھر، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک کیا بات ہے، ایک تو کعبہ کی دیوار پہ جو چسپا ہے، ہاں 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 دوسرا آقا نے باندھا جو شکم پر پر پتھر، ماشاء دوسرا اللہ سبحان اللہ آقا سبحان نے اللہ، باندھا جو کیا عظمت شکم بیانی کی ہے پر پتھروں کی، واہ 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 شکم پر سبحان اللہ، پتھر، ایک کیا خوب قطع کیا اور آپ خوب، کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں کہ جی اول عنایت نہیں کیجیے، رہا کوئی آخر نہیں، ہاں ہاں ہاں، اول نہیں رہا کوئی آخر نہیں، کوئی آخر نہیں رہا، میرے نبی کے بعد نبی پھر نہیں، ہاں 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 بے شک میرے حق ہے، بے نبی شک، کے بعد نبی پھر نہیں رہا، نبی پھر بے نہیں شک رہا، سبحان اللہ سبحان سرکار اللہ، نے جب سنگ شکم سے لگا لیا اللہ کوئی اللہ بھی بت پرست اب کافر نہیں رہا، اللہ، سرکار نے جب کیا سنگ بات ہے، شکم سبحان سے اللہ، لگا اللہ لیا اللہ، کوئی بھی بت پرست اب کافر نہیں رہا، کافر بو نہیں رہا، جہل واہ، جیسا بو لہب کی طرح بے ادب اور بے اصول نہیں، کوئی بھی پاک صاف ہندو ہو وہ کبھی دشمن اصول، کیا آخر بات، کیا قطع بات، کیا ایک بات، حمد سے اس کو میں چاہتا ہوں مکمل کروں جی کہ جی خاص بالکل بالکل عنایت کیجیے، خاص احسان کے دائرے میں ہوں، نور یزداں کے دائرے میں ہوں، عشق سرکار کے وسیلے سے ہاں ہاں، میں بھی ایمان کے دائرے میں، واہ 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 بے واہ میں واہ۔ ہوں، واہ، سبحان اللہ، احسان کے سبحان دائرے اللہ، سبحان اللہ، آپ سب حضرات کا بہت بہت شکریہ، آپ کی بے پناہ محبتیں جی ہیں جی، کہ کیا آج آپ بات نے ہے، مہمان کیا پڑھا آپ نے، خصوصی واہ کے واہ، طور پر ہمیں حکم دیا، ہم نے لبیک کہا اور حاضر ہو گئے، آپ سب کو بہت بہت سلام، جب بھی انشاءاللہ مستقبل میں کبھی بھی آپ کو وقت ملے تو ممبئی تشریف لے آئیں،
बल्कि दूसरी लाइन पे कुवैत से हमारे बहुत अच्छे दोस्त, बहुत बड़े शायर हैं, अफरोज आलम साहब, वो भी इस नाते पाक की महफिल में ज़हनी तौर पर, रूहानी तौर पर शरीक हैं। ये बल्कि ये दूसरी लाइन पे वो भी सुन रहे हैं आप सबको। बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका। जी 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 मैं बहुत जल्दी थोड़ी देर में हाजिर होता हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नवाज बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया और बहुत बहुत हमारी शुक्रिया। महफिल निशान बढ़ाई और बहुत ही बहुत खुदा बहुत हाफिज। शुक्रिया आपका डॉक्टर सागर त्रिपाठी जी कि जी आपने अपना जी वक्त जी, दिया, आधा आधा यहाँ हाजिर आए। जी चलिए अदीप भाई, जी अदीप भाई सुनोगे? जी, अदीप भाई हैं कि नहीं? हाँ है ना हाँ? जी, आवाज आ रही है हैं अदीप साहब हैं। जी। अदीप भाई, अब हाँ बोलिए। अगले शायर को आवाज दीजिए। जी बिल्कुल बिल्कुल। कीजिए आप मैं जनाब। गुजारिश, ये थे डॉक्टर सागर त्रिपाठी जी जो कि हमारे गेस्ट भी हैं और काफी अच्छी इस महफिल पाक का आगाज किया। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने अपना इतना कीमती वक्त दिया। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नाते पाक और कतात और अलविदा के मुतालिक नज्म पेश फरमा रहे थे। बहुत अच्छा लगा। अब मैं सीधे सबसे सीनियर से अब सबसे जूनियर की तरफ चलता हूं और मैं अता वारिस दमोही से गुजारिश करता हूं कि वो भी और बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में हदिया नात पेश फरमाएं। इसे कता के साथ डॉक्टर बाज साहब के कता के साथ कि परेशान कितना हूं मैं जाकर बोलूंगा मदीने में, कि परेशान कितना हूं मैं जाकर बोलूंगा मदीने में, मुझे रोना हुआ भी तो मैं रो लूंगा मदीने में। वो शरफ क्या हासिल बात है, सुभान अल्लाह। फिर किसी दिन मेरे रोजे को, ये शरफ हासिल ये होगा फिर किसी दिन मेरे रोजे को, रखूंगा मैं जो मक्के में तो खोलूंगा मदीने में, रखूंगा क्या बात है, मैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खोलूंगा मदीने में। अब हमारे बीच अता वारिस जो कि दमोह शहर के कमसिन शायर हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो आए, वो बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया नात पेश फरमाएं। दरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहने बाद मुहम्मदिन मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु कीजिए अता वारिस दमोही का। अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दुरूद पाक पढ़ें। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह रब्बु सल्लल्लाहु अलैहि नबी हुम्महि वालिही सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, मैं आज की सदर से मैं इजाजत लेते हुए नात का मतलब पेश करता हूँ, समाज फरमाएं। जी इनायत है, इनायत कीजिए। इरशाद इरशाद। हक परस्ती मेरे नबी की है, हक परस्ती मेरे नबी की है, आला हस्ती मेरे नबी की, हक परस्ती मेरे नबी की। सुभान अल्लाह, समाज सुभान अल्लाह। फरमाए। बेशक बेशक। मेरे मौला दिखा दे मुझको भी, मेरे मौला दिखा दे मुझको भी, मेरे नबी की बेशक सुभान अल्लाह, कैसी सुभान अल्लाह। बस्ती मेरे नबी की है, हक परस्ती मेरे नबी की। ये समाज फरमाए। जिस जी इनायत पे इनायत हो। कुर्बान दोनों आलम है, जिस पे कुर्बान जिस पे कुर्बान दोनों आलम हैं। बेशक आलम, बेशक बेशक, नो डाउट, बेशक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
नबी की बेशक सुभान अल्लाह हाँ सुभान बरस की है कहूँगा जी अता हो उसकी महफिल सजाई है मैंने उनकी महफिल सजाई है मैंने उनकी महफिल सजाई है ना उनकी महफिल सजा उनकी महफिल सजाई हस्ती उनकी महफिल सजाई है मैं उनकी महफिल सजाई है मैंने सरपस्ती सरपरस्ती मेरे नबी की सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह भाई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मेरे नबी की सुभान अल्लाह। आपकी इजाजत है जरा सा हमारा फरमाएं जी जी अता हो हम जिक्र कर रहे हैं रसूले अनाम का हम जिक्र कर रहे हैं रसूले यारी दोस्तों तुम एहतराम का जिक्र कर रहे हैं रसूले अना का सुभान अल्लाह सुभान रखना अल्लाह ख्याल दोस्तों तुम एहतराम का सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिक्र कर रहे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बेशक रसूले अना का उसे समाज फरमाए बस से गुनाहगारी की इतनी है इल्तजा बस से गुनाहगारी की इतनी है इल्तजा रखना भरोसे हसरे भरम इस गुलाम का क्या बात है भाई सुभान अल्लाह सुभान रखना क्या बात भरोसे हसरे भरम इस गुलाम का उसे समाज फरमाए अता हो सौदा न करना मोमिनो ईमानी का कभी सौदा न करना मोमिनो ईमानी का कभी रखना सुभान अल्लाह हया के है धरी खड़ी उनके पयाम का क्या बात है भाई सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह जिंदाबाद भाई इंशाअल्लाह अब कोई साउंड किसी का डिस्टर्ब हो रहा है पूरे का
دنیا میں بھی نہیں دونوں جہاں میں چاہے دونوں جہاں میں چاہے خیر الانام کا سبحان اللہ ذکر سبحان اللہ کھا کے لانا بعد میں لے لینا کی بقا ہے میں جی جی اسے کہو نبی کے مقام کا سبحان اللہ سبحان اللہ ذکر کر رہے ہیں رسول سبحان اللہ انام کا بطور خاص سبحان اللہ اسے سبحان اللہ سبحان اللہ عمر سے سبحان اللہ علی سے واہ ذرا ذرا آواز کٹنے لگی کی آواز کٹ رہی ہے آواز کٹ رہی ہے ہاں آواز کٹنے لگی ہے جناب یہ تھا بھائی آواز آئی آپ آواز کٹ رہی ہے جی آواز نہیں آ رہی ہاں آواز بیچ بیچ میں آواز کٹ گئی جی اب جی اب آئیے ہاں اب آ رہی ہاں تاواری صاحب فرمائیے عنایت جی کیجیے عطا بھائی ہنس رہی ہے آواز بہت زیادہ کٹنے ہاں لگی تو آواز آواز کٹ رہی نا رہنے دیجیے ہاں ڈسٹرب ہو رہا ہے نہیں آ رہی آواز بالکل ڈسٹرب کٹ رہی ہے بہت ٹھیک ہے آپ ہاں ہاں جی نیٹ ورک پرابلم ہے بہت زیادہ کی پرابلم ہے آپ جی تو اسی جگہ پر ہیں جہاں پر برابر نیٹ ورک نہیں مل رہا ہے جی بالکل چلیے تو ٹھیک ہے آپ بالکل آواز نہیں آ رہی ہے دوسرے تاواری صاحب 16,000 کو بلا لیں ہاں ہاں ٹھیک ہے ہاں رہنے دیجیے جی عطا بھائی بہت آپ بہت دوسرے شکریہ آپ کا 16,000 آپ کو بلا لیں ہاں بالکل وہی کر رہے ہیں بہت بہت شکریہ عطا وارث دموئی صاحب جو کہ بہت ہی اچھے لب و لہجے میں اپنی نعت پاک پیش فرما رہے تھے بہت اچھا عمدہ پڑھا انہوں نے بہت اچھی کوشش کی اب میں سیدھے رفیق ناگوری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھی آئیں اور بارگاہ رسالت میں ایک ہدیہ نعت پیش فرمائیں اور ایک الوداع ہم لوگ کو سنائیں الوداع الوداع ماہ رمضان کو کہ الوداع الوداع ماہ رمضان کو غم جدائی کا ہے ہر مسلمان کو الوداع الوداع ماہ رمضان کو اب ہمارے بیچ رفیق ناگوری صاحب اپنے ایک نعت پاک اور ایک الوداع کے ساتھ کلام پیش کریں گے جی رفیق ناگوری صاحب
नाते पाक का मतलब पेश करता हूँ, देखिए आप। जी जी, अता कीजिए पहले नाते पाक का मतलब पेश करता हूँ। जी। मेरे जी आका जी के जो असहाब हुआ करते हैं, आहा, मेरे आका के जो असहाब क्या हुआ करते हैं, मेरे आका के जो असहाब हुआ कर, आहा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कोई महताब हुआ करते हैं, सुभान अल्लाह, सुभान सुभान अल्लाह, अल्लाह, बहुत सुभान खूब, अल्लाह। बहुत खूब, बहुत। महताब हुआ करते हैं, कोई सूरज कोई महताब हुआ करते हैं। क्या बात। और शुक्रिया शुक्रिया। और ये देखिए बात है, सुभान शेर हाजिर करता है, देखिए। तशनगी आंखों की बुझती है मदीने जाकर, कृष्ण की आँख की बुझती है मदीने जाकर, बेशक, सुभान अल्लाह। तशनगी आंखों की बुझती है मदीने जाकर, सारे आशिक वहीं से राग हुआ करते, क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सारे आशिक वही सैराब हुआ, वहीं से एराब हुआ करते हैं। हुआ करते हैं। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, क्या सुभान बात है, अल्लाह। वो तशनगी आंखों की बुझती है मदीने जाकर, सारे आशिक वहीं से राब हुआ करते। बहुत खूब, बहुत खूब, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और एक ये शेर भी देखिए, जब दुआ करते हैं आका मेरे उम्मत के लिए, हाँ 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 भाई, कितनी उनको बहुत खूब, फिक्र थी अपनी, कितनी फिक्र रही है बेशक। उनको। जब दुआ करते हैं आका मेरे उम्मत के लिए, जब दुआ करते हैं आका मेरे उम्मत के लिए, चश्मे नम में कई सैलाब हुआ करते, क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब रफी चश्मे भाई। नम में कई सैलाब हुआ करते। और ये वाह, शेर क्या देखिए, बात है, वाह, सुभान अल्लाह। ये तमन्ना तो इरशाद इरशाद अता। सभी की जाए, ये तमन्ना तो सभी की है मदीने जाए, वो पहुंचते हैं जो बेताब, वो पहुंचते हैं जो बेताब हुआ करते, हुआ करते हैं, बेशक बेशक बेशक, वो पहुंचते हैं जो सुभान अल्लाह, बेशक बेताब बेशक। करते। और नुस्खा देखिए, आप खास तौर से आपकी तवज्जो चाहूंगा इस मौके पर। अपनी पलकें सागर अपनी पलकें न पंखा झपकना बंद करो। तेरे आका पे रफी, उनकी चौखट के आदाब हुआ करते, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मेरे आका के जो असहाब हुआ करते, कोई सूरज कोई महताब हुआ करते। इस बात को आप लोगों ने दोस्तों रमजान चाहिए, जो भी आप समाज फरमाए दोस्तों। देखिए बहुत तवज्जो का तालिब हो आपकी। देखिए, अभी आया अभी जाने लगा है, क्या हुआ तुझको, अभी आया अभी जाने लगा है, क्या हुआ तुझको, अभी आया अभी जाने लगा है, क्या हुआ तुझको, मुकद्दस माह रमजान जल्द भेजे फिर खुदा तुझको, क्या बात है, मुकद्दस सुभान माह अल्लाह, रमजान जल्द भेजे सुभान फिर अल्लाह। खुदा तुझको। सुभान अल्लाह, और सुभान, आमीन। खुद समाज फिरमा देखिए,
ये अलविदा का ये देखिए, ये तूने क्या कहा दे दो विदाई, हम तो चलते हैं, कहीं मेहमान भी ऐसे कभी घर से निकलते हैं, तेरी फुरकत के गम में हम बिलखते हाथ मलते हैं, जुदा होना है लेकिन हम करें कैसे जुदा तुझको, क्या बात, मुकद्दस माह रमज़ान जल्द भेजे फिर खुदा तुझको, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुकद्दस माह सुभान जल्द अल्लाह। भेजे खुदा तुझको। और बंद पेश करता हूँ, देखिए अदीब भाई, देखिए दूसरा बंद पेश कर रहा हूँ, देखिए। आता कीजिए। जी क्या ईमान को ताज़ा बनाया सबके दिल में घर, जुदाई के तसव्वुर से डूबे हर दिल में अब नश्तर, कहाँ अब आँख पाएंगी सहर इफ्तार के मंजर, कहाँ अब आंखें पाएंगी सहर इफ्तार के मंजर, बड़े मजबूर हैं रोके भी कैसे हम भला तुझको, मुकद्दस माह रमज़ान जल्द भेजे फिर खुदा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब, क्या बात है। भेजे फिर खुदा तुझको। आखिरी बंद सुभान देखिए, अल्लाह। देखिए आप, इनायत कीजिए। इनायत हो, क्या बात है। जुदाई से हुई है आंख भी पुरनम, फटा है दिल जुदाई से हुई है आंख भी पुरनम, कहाँ ताकत है इतनी भागते लम्हों को रोके हम, बहुत दिन तक रुलाएगा जुदाई का हमें ये गम, बहुत दिन तक रुलाएगा जुदाई का हमें ये गम, बेशक। हमारे दिल की ये हालत बता दे हम जरा तुझको, मुकद्दस माह रमज़ान जल्द भेजे फिर खुदा तुझको, अभी जाने सुभान अल्लाह। खुदा ये क्या को, मुकद्दस सुभान अल्लाह। माह रमज़ान जल्द भेजे फिर खुदा तुझको। बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रमजान की विदाई पर जो सुभान अल्लाह। दिल के एहसास आते उनको आपके सामने पेश किया, बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका। जी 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 जी, वाह। अदीब भाई चले गए क्या? अदीब भाई शायद लेफ्ट हो गए जी, मेरे। लेफ्ट हो गए लग रहा है। दोबारा अजीब सब लेफ्ट हो गए। शाहिद असलम साहब, अब आप सुना दीजिए। जी जी, हाँ, आ गए अदीब भाई। जी जी जी, वापस आ गए जाए। ज्वाइनर हो, आ गए, ज्वाइनर हो ठीक है। अदीब साहब। हाँ जी, अदीब भाई, जी अजीब भाई आ गए। जी, नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही बहुत। जी जी रफीक भाई, ये हो गया, हो मैंने गया है पेश आपका? कर दिया साहब जी। जी, जी हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे रफीक नागौरी साहब, जो कि बहुत ही अच्छे कलाम से नवाज रहे थे। एक नाते पाक आपने पेश फरमाई और उसके बाद फिर अलविदा माह रमज़ान पर अपना कलाम पेश किया। बहुत बहुत शुक्रिया, हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं आपके। अब मैं इसके बाद सीधे आपसे हमारे बीच फैजान रजा साहब जुड़ चुके हैं, मैं उनसे भी मुल्तमस हूँ कि वो आएँ और बारगाह रिसालत से अपना हदिया नात पेश फरमाएं। इस एक मतलब और एक शेर के साथ कि गुजर रही है यहाँ किस पे क्या समझते हैं, कि गुजर रही है यहाँ किस पे क्या समझते हैं, किस पे क्या सभी का समझते हैं। हाल मेरे मुस्तफा समझते हैं, समझते सभी हैं, का वाह, हाल सभी का। मेरे मुस्तफा समझते हैं, मेरे और मैं मुस्तफा अपना समझते हाल सुनाता हूँ उनको चुप होकर, कि मैं अपना हाल सुनाता हूँ उनको चुप होकर, मेरी
خاموش زباں مصطفیٰ سمجھتے ہیں میری سبحان اللہ، سبحان خاموش زباں. سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو شکریہ آپ سبھی حضرات کا. اب میں سلطان رضا صاحب سے گزارش کرتا ہوں وہ بھی آئیں اور ہدیہ نعت پیش فرمائیں. فیضان رضا صاحب. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. نعت پاک کے کچھ اشعار پیش خدمت ہیں، مشورہ فرمائیں جی اور دعوت سے نوازیں. اللہ رب عرض کیا ہے حالات شکستہ ہوئے جاں قید بلا ہے، حالات شکستہ ہوئے جاں قید بلا ہے، حالات شکستہ ہوئے جاں قید بلا ہے. اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے، کیا کہنا. اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے. وقت دعا ہے. اور آگے عرض کیا ہے یہ لوح و قلم، یہ لوح و قلم عرض سما چاند ستارے، یہ لوح و قلم عرض سما چاند چاند ستارے، یہ سارا جہاں فخر دو عالم کی عطا ہے، بے یہ شک سارا حق ہے. جہاں سبحان فخر اللہ. دو عالم کی عطا ہے. بے شک بے بے شک شک. سبحان اللہ. سبحان سبحان اللہ. وقت دعا ہے. اور آگے کیا ہے آئے ہیں رسول اور بھی آقا کے علاوہ، آئے ہیں رسول اور بھی آقا کے علاوہ، رتبہ میرے آقا سے کہاں کس کو ملا ہے، کیا بات. رتبہ میرے آقا سے کہاں کس کو ملا ہے، واہ بے بے شک شک. بے شک. سبحان. بے شک. رتبہ میرے آقا سے کہاں کس کو ملا ہے. اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے. اور ہم لوگ گناہوں میں ملوث ہیں ابھی بھی، ہم لوگ گناہوں میں ملوث ہیں ابھی بھی، اور قہر خدا بن کے اجل سر پہ کھڑا ہے، کیا بات ہے. سبحان اللہ. واہ سبحان اللہ. اور قہر خدا بن کے اجل سر پہ کھڑا ہے. اور دن رات گناہ کرتے ہیں لوگوں سے چھپا کر، دن رات گناہ کرتے ہیں لوگوں سے چھپا کر، پر اتنا رہے گا دیکھ رہا ہے، اتنا رہے گا خدا دیکھ رہا ہے. حالات شکستہ ہوئے جہاں قید بلا ہے، اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے. اور ہم خائف و لاچار ہیں جو اپنے وطن میں، ہم خائف و لاچار ہیں جو اپنے وطن میں، کچھ اور نہیں کچھ اور نہیں ہے یہ گناہوں کی سزا ہے، کچھ اور نہیں ہے یہ گناہوں کی سزا ہے، گناہوں کی سزا ہے. ہم خائف و لاچار ہیں جو اپنے وطن میں، کچھ اور نہیں ہے یہ گناہوں کی سزا ہے. اور مقتے میں عرض کیا ہے فائز جی عنایت کیجیے. رحمت سے لگا لیجیے امیدیں، فائز در رحمت سے لگا لیجیے امیدیں، فائز در رحمت سے لگا لیجیے امیدیں، ہر شاہ و گدا کو اسی چوکھٹ سے ملا ہے، کیا بات ہے. ہر شاہ و گدا کو بے شک گدا کو در اسی چوکھٹ سے ملا ہے. ہر شاہ و گدا کو در رحمت سے ملا ہے. اور بہت خوب بہت خوب بھائی بہت خوب. جی عنایت کیجیے. عید کے حوالے سے عرض ہے جی بالکل بالکل عنایت کیجیے. جی بتاؤ بتاؤ. جی جس میں ربیع باندھا ہے عید مبارک. جی عنایت کیجیے. عید مبارک. عرض کیا ہے ماحول خوش نما ہے بتا عید مبارک، کیا بات ہے. ماحول خوش نما ہے بتا عید مبارک، کیا بات ہے. کہنے کو تو سب نے ہی کہا عید مبارک، کیا بات ہے. بہت خوب. ماحول کہنے خوش کو تو سب نما نے ہے بتا عید مبارک، کہنے کو تو سب نے ہی کہا عید مبارک، عید مبارک. عید مبارک. اور پھیلی ہے وبا چاروں طرف تو ہی بتا پھر،
پھیلی ہے وبا چاروں طرف، تو ہی بتا پھر کیا عید ہو ایسے میں بھلا، عید مبارک، عید مبارک. کیا اچھا ہے عید بھائی، اچھا ہے، بہت خوب. کیا عید ہو، کیا عید ہو ایسے میں بھلا، عید عید مبارک. مبارک. اچھا ہے، اچھا ہے. انعام کی صورت کا ہمیں مجدہ سنانے، جی انعام کی صورت کا ہمیں مجدہ سنانے، کہتا ہوا رمضان چلا، عید مبارک. عید مبارک. کیا بات ہے، کیا بات ہے. انعام کی صورت کا ہمیں مجدہ سنانے، کہتا ہوا رمضان چلا، عید مبارک. اور آگے عید مبارک. حالات شکستہ ہیں مگر عید سے پہلے، واہ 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 واہ. حالات شکستہ ہیں. حضور صاحب توجہ کا طالب، مگر عید سے پہلے. جی جی عنایت کیجیے. حالات شکستہ ہیں، حالات شکستہ ہیں مگر عید سے پہلے، جی لب پر خیر آ ہی گیا، عید مبارک. عید لب مبارک. پر کیا میرے خوب، کیا خوب. خیر آ ہی گیا، آ ہی گیا، لب پر میرے خیر آ ہی گیا، عید مبارک. عید مبارک. واہ کیا بات. اور آگے عرض کیا ہے، اے جی قوم عنایت تو کیجیے. بس رب کی عطا اس کو سمجھ کر، اے ہاں ہاں. قوم تو بس رب کی عطا اس کو سمجھ کر، غم سارے بھلا کر کے منا، عید مبارک. کیا غم خوب، سارے کیا بھلا خوب. کر کے منا، عید عید مبارک. مبارک. اور ایسے بھی میسر ہوئے ایام کے ہم سب، ایسے بھی میسر ہوئے ایام کے ہم سب، ایسے بھی میسر ہوئے ایام کے ہم سب، ہو کر کے مناتے ہیں جدا، عید عید مبارک. مبارک. ہو کر کے مناتے ہیں جدا، عید مبارک. ہو بہت کر خوب، کے بہت خوب. مناتے ہیں جدا، عید مبارک. ماحول خوشنما ہے بتا، عید مبارک. کہنے کو تو سب نے ہے کہا، عید مبارک. اور مقطع میں عرض کیا ہے، فائز کا قلم بند ہے پر پہلو میں آخر، فائز کا قلم بند ہے پر پہلو میں آخر، کہتی ہے میرے دل کی صدا، عید عید مبارک. کیا بات ہے بھائی. کہتی ہے میرے دل کی صدا، عید مبارک. ماحول خوشنما ہے بتا، عید مبارک. کہنے کو سب نے ہے کہا، عید مبارک. بہت خوب، آپ بہت تمام خوب بھائی. حضرات بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے میرے ٹوٹے پھوٹے اشعار بات کرتی اتنا واضح اور مہیلا دعاؤں بتائے. محمد فیضان رضا بھائی دعائے خیر میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تھے فیضان رجا صاحب جو کہ بہت ہی اچھے اشعار سے ہمیں نواز رہے تھے اور موضوع کلام سنائے. بہت ہی اچھا لگا آپ سے ملاقات کر کے. انشاءاللہ آئندہ وقت میں بھی آپ کو دعوت زحمت دیں گے انشاءاللہ. آپ اور تمامی حضرات جو مجھے سن پا رہے ہیں بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. اور انشاءاللہ کسی کے درد پہ کیسے نمک لگائیں ہم، واہ. کسی کے درد جی. پہ کیسے نمک لگائیں کیسے ہم، نمک لگائیں کسی ہم، کے درد میں کیسے خوشی منائے ہم، کسی کے درد میں کیسے خوشی کسی کے منائے درد میں ہم، کیسے خوشی منائے ہم. جی دکھائی جاتی ہے اف زندگی گھڑی کیسی، دکھائی جاتی جی. ہے اف زندگی گھڑی کیسی، اف ایسے حال میں اب عید کی خوشی کیسی، اف ایسے حال میں اللہ اب عید ایسے کی حال خوشی میں کیسی. اب عید کی خوشی کیسے. جی جی. اب میں گزارش کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ ان کو بلانے سے قبل میں خود اپنی حاضری بارگاہ رسالت میں پیش کر دوں. ایک نعت پاک محبت سے سماعت کریں. مطلع جی ارشاد. مطلع پیش خدمت ہے کہ سرکار کی چوکھٹ کا پتہ مانگ رہی ہے، سرکار کی چوکھٹ کا پتہ مانگ رہی ہے، پتہ مانگ رہی ہے، بیمار تمنا ہے دوا مانگ رہی ہے، مانگ رہی ہے، سرکار کی چوکھٹ کا پتہ مانگ رہی ہے، مانگ رہی ہے، بیمار تمنا ہے دوا مانگ رہی ہے، دوا مانگ رہی ہے، دوا مانگ رہی ہے. دوا وہ مانگ رہی دھڑکن ہے، کو
धड़कन को सुन रहा हूँ बड़े ही करीब से, कि धड़कन को जी सुन रहा हूँ धड़कन बड़े ही बड़े करीब ही से, करीब से। हर सांस मदीने की फजा मांग रही है, हर सांस अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मदीने की फजा मदीने मांग रही की है। फजा मांग रही है। धड़कन को सुन रहा हूँ बड़े ही करीब से, हर सांस मदीने की फजा मांग मदीने रही है, की मांग रही है। हर सांस मदीने की फजा, बहुत बहुत शुक्रिया, हर सांस मदीने की फजा मदीने मांग की फजा, रही है। बहुत खूब, बहुत और उम्दा काश माशाअल्लाह। मयसर हो मुझे कैदे मदीना, काश मयसर हो मैसर हो मुझे कैदे मदीना, हस्ती ये मेरी ऐसी सजा मांग रही है, हस्ती वाह वाह ये मेरी ऐसी सजा मांग रही है। ए काश मयसर हो मुझे कैदे मदीना, ए काश मयसर हो मुझे कैदे मदीना, हस्ती ये मेरी ऐसी सजा मांग रही है, हस्ती ये मेरी ऐसी सजा मांग रही है। और करती है याद फातिमा जहरा को रात दिन, करती है याद फातिमा जहरा को रात दिन, और रात बेटी दिन। मेरी उन जैसी हया मांग रही है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरी उन जैसी मेरी हया उन मांग रही है। वाह मेरी उन जैसी हया मांग रही है। और किरदारो वफा जैसा था हजरत बिलाल का, किरदारो दारू वफा जैसा था जैसा हजरत था बिलाल हजरत का, बिलाल दुनिया वही किरदारो वफा मांग रही है, मांग रही है। दुनिया वाह वही किरदारो वही वफा किरदार मांग रही वफा है। मांग रही है। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कि जो सबको बहकने से भटकने से बचा ले, जो सबको जो सब बहकने से भटकने से बचा ले, भटकने से बचा ले, दुनिया ये वही राह नुमा मांग रही है, मांग रही दुनिया ये वही रहनुमा मांगती राहनुमा मांग रही है। मांग रही है। बहुत बहुत शुक्रिया। दुनिया ये वही राहनुमा मांग रही है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम, रहनुमा रहनुमा मांग रही है। बहुत क्या बहुत शार से शुक्रिया। इनायत नवाजा आपने, बहुत अच्छी। बहुत बहुत शुक्रिया। एक मतलब एक शेर सुनाना चाहता हूँ कि इधर जगमगाए उधर जगमगाए, कि इधर जगमगाए उधर जगमगाए, दो आलम में खैरुल अनम, दो आलम में खैरुल, दो आलम में खैरुल अनम जगमगाए, कि इधर जगमगाए उधर जगमगाए, दो आलम में खैरुल अनम जगमगाए। और चमक आए बर्तन में मंझ मंझ के जैसे, चमक आए बर्तन में मंझ मंझ के जैसे, मदीने में कल्बो जिगर जगमगाए, कि मदीने में कल्बो जिगर जगमगाए। बहुत बहुत शुक्रिया। अब हमारे बीच बहुत ही आज की खास शख्सियत हजरत शाहिद असलम खालिदी साहब से मैं मुल्तमिस हूँ कि वो भी आए और बारगाह रिसालत पर अपनी हाजिरी दर्ज कराएं। जनाब शाहिद असलम साहब भोपाल से तशरीफ रखते हैं। आज हमारी इस दावत में उन्होंने लब्बैक कहा और हाजिर हुए। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो भी अपनी हाजिरी दर्ज कराएं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और सबको ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। जी आपको भी एक चंद दोहे पेश करता हूँ, चंद दोहे पेश करता हूँ। पहला दोहा और रमजान से मुताल्लिक़ और कोई रह गया तो बता दीजिए, मुझे स्क्रीन में दिख नहीं रहा अभी। हाँ जी जी इनायत कीजिए। जी इजाजत। जी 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 अता कीजिए। एक महीना हमने गुजारा रब की मर्जी माँ, एक महीना हम गुजारा रब की मर्जी माँ, काश हमारा पूरा जीवन बन जाए रमजान, ओ शाहिद बन जाए रमजान। और चंद नातिया दोहे सुन लीजिए। इनायत कीजिए। कि होठों से जब भी कभी लिया मोहम्मद नाम, होठों से जब भी कभी लिया मोहम्मद नाम,
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। पीड़ा झटके हट गई, आने लगा आराम, ओ शाहिद आने लगा। बहुत खूब भाई, बहुत सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और एक और दोहा पेश खिदमत है कि जड़ अली तना फातिमा, जड़ अली तना फातिमा, शाखे हसन हुसैन, जड़ अली तना फातिमा, शाखे हसन हुसैन, इस नबी के बाग में घर आंगन सुख चैन, ओ शाहिद घर आंगन सुख चैन। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान। एक दोहा सुनिए, जी इनायत कीजिए। एक दोहा है, सुन्नतों पे चल के देखो क्या मिलेगा फल, सुन्नतों पे चल के देखो क्या मिलेगा फल, हौज़ कौसर पे मिलेगा दस्ते नबी से जल, ओ शाहिद दस्ते माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, नबी बहुत खूब, से बहुत खूब, जल। बहुत खूब, बहुत खूब, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और एक अगर इजाजत हो तो नात के दो चार शेर और सुनिए, नात के दो चार शेर सुनाता हूँ जी जी बिल्कुल इनायत कीजिए। कि देखो मेरे आका की शान क्या निराली है, देखो मेरे आका की शान क्या निराली है, सिर्फ पे करे रहमत सिर्फ वो जमाली है, क्या देखो खूब, सुभान अल्लाह। मेरे आका की शान क्या निराली है। ये शेर खास तौर से जी जी इनायत तवज्जो कीजिए, चाहता हूँ। बिल्कुल इनायत कीजिए। एक कुरान कागज पर एक जमी पे चलता है, एक माशाअल्लाह, सुभान। कुरान कागज पर एक जमी पे चलता है, एक कुरान किताबी है, एक कुरान मिसाली है, सुभान देखो अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका की शान क्या निराली है। अगला शेर कि ये नमूद बूदुन की जात से ही रोशन है, ये नमूद बूदुन की जात से ही रोशन है, वरना सारी दुनिया तो पे करे ख्याली है, सुभान अल्लाह, देखो सुभान मेरे आका की शान क्या निराली सुभान अल्लाह, सुभान। है। और ये बेशक सुभान अल्लाह, सुभान इसमें हक मैंने है। चार सैम्पल के तौर पर पेश किए हैं, चार नाम, जी ऐसे हजारों जी जी करोड़ों नाम हैं। तो फैज पा गया जो भी चश्मे नबूवत से, हाँ फैज हाँ हाँ। पा गया जो भी चश्मे नबूवत से, वो इमाम शाफी है, अहमदो गजाली है, क्या बात है, देखो सुभान अल्लाह, सुभान। मेरे की और आखिर मख्तार थे। और मक्ते में जो काफिया इस्तेमाल किया है उसके लिए रफीक भाई आपकी तवज्जो जी चाहता जी हूँ। इनायत कीजिए, जी इनायत कीजिए। जी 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 सर। कि सीरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पढ़ ले, सल्लल्लाहु अलैहि सीरत मोहम्मद नजर तुए शाहिद, सीरत मोहम्मद पर रख नजर तुए शाहिद, सुभान अल्लाह, उनका मती होकर कितना लाओबाली है, सुभान अल्लाह, उनका सुभान अल्लाह, बहुत खूब है। की
شان کیا نرالی ہے، صرف پہ کرے رحمت، صرف وہ جمالی ہے. جزاک اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت ہی اچھا. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. آپ نے وقت دیا پورا اور خاص طور پہ اتنے اچھے کلام سے نوازا. بہت ہی اچھا لگا آپ سے ملاقات کر کے، اور آئندہ وقت میں بھی انشاءاللہ آپ کو دعوت کلام دیں گے. انشاءاللہ آپ کو اسی طریقے سے بلائیں گے، اور امید ہے کہ آپ ہماری محبتوں میں ضرور تشریف لائیں گے اور محفل نعت میں ضرور تشریف لائیں گے انشاءاللہ. بہت اچھا لگا آپ سبھی سے ملاقات کر کے، اور خاص طور سے ہمارے جی شاہد اسلم خالدی صاحب سے اور رفیق ناگوری صاحب سے بہت اچھا لگا آپ سبھی سے، ڈاکٹر ساگر ترپاٹھی جی سے مل کر، اور سبھی نے محفل نعت میں اپنی حصہ داری کی، تعاون کیا، وقت دیا. سبھی نے محفل نعت میں اپنی کلام سے نوازا. تمام لوگوں کو عید کی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ ہم لوگ ہر سنڈے ایک نعت کی محفل کریں گے، تو اس میں آپ سب کی شرکت باعث مسرت ہے. تمام حضرات کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، پوئٹرک آتما اور غزل مبارک پیش کی جانب سے، اور ہمارے ابھیشیک تیواری بھائی، سندیپ دیپسن بھائی اور زبیر انصاری بھائی، تمام لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے پھر سے یہ محفل نعت سجانے میں پہل کی، اور پھر سے انہوں نے اس محفل نعت پاک کا انعقاد کیا. میں تہ دل سے شکر گزار ہوں آپ تمامی حضرات کا، تمامی شعراء حضرات کا، تمامی مہمان خاص، مہمان خصوصی، تمام لوگوں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. عید کی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. جہاں ہمیں الوداع رمضان کے موقع پر یہ محفل پاک سجانے کا موقع ملا، وہی غم بھی ہے اس رمضان مبارک کے جانے کا، اور آنے جو وبا پھیلی ہوئی سب کے لیے بھی ہم سب دعا کریں کہ جلد سے جلد ہمیں اللہ اس سے نجات دے، اور ہم سب پھر مسجدوں کو آباد کر سکیں. جی بہت جلد ہم مسجدوں کو آباد کر سکیں، کیونکہ ہمیں عید جب ہم نے مسجدوں میں جا کر فرائض نماز جو ہے ادا نہیں کی، ہم نے تراویح گھروں میں پڑھی ہے نا، اور عید کی نماز بھی کل ہم لوگ نہیں ادا کر پائیں گے، تو وہ خوشی، وہ جذبہ، وہ جنون، وہ جو ہوا کرتا تھا، وہ تمام چیزیں نہیں ہو پا رہی ہیں. تو گزارش ہے آپ سبھی سے کہ دعا کریں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ پھر سے ہماری مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق دے، اور تمام لوگوں کو، پوری دنیا کے انسانوں کو اس وبا سے ہم سب کو نجات دے. اللہ ہماری اس دعا کو قبول فرمائے، جلد سے جلد سنے. انہی نیک خواہشات کے ساتھ میں آپ سب سے ودا لیتا ہوں. آپ سب سے دعاؤں کی گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب دعاؤں میں یاد رکھیں، اور عید کی پھر سے ایک بار دلی مبارکباد آپ سبھی کے لیے. بہت بہت شکریہ، آپ سب نے وقت دیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آمین.